मुशर्रफ केस में खुसूसी अदालत क्यों उठकर चली गई? बेंच की वापसी ने किन सवालों को जन्म दिया? दुनिया भर में सजाए मौत की शरह में इजाफा। भारत पोलियो से पाक, पाकिस्तान में पोलियो टीम्स पर हमले। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं नासिर गिरफ्तारी NBC ऑन एयर में। आज हम ज़्यादातर बात करेंगे अदालत के बारे में, उस अदालत के बारे में जहां जनरल मुशर्रफ पर मुकदमा चल रहा है, बगावत केस के लिए, गद्दारी केस के लिए। और आज वहां अनवर मंसूर साहब के कुछ जुमलों के जवाब में जस्टिस फैसल अरब उठकर चले गए और उन्होंने कहा कि अगर आपको हम पर एतबार नहीं, आप मुतमईन नहीं, तो हम चले जाते हैं। लेकिन बाद में पता चला, ये खबरें आई कि बेंच टूट जाएगी, अदालत दोबारा बनेगी, लेकिन बाद में मालूम हुआ कि जस्टिस फैसल अरब कुछ देर के लिए उठकर गए थे। मैं ब्रेक लूँगा, उसके बाद मैं वापस आऊँगा, तो मेरे साथ मौजूद रहेंगे मुमताज़ वकील, रिटायर्ड जज और हमारे रिपोर्टर। वेलकम बैक जी। हम आज बात करेंगे परवेज़ मुशर्रफ बगावत केस, गद्दारी केस, जो भी कह लें। आज की समाअत हुई। अदालत ने परवेज़ मुशर्रफ की नाकाबिल ज़मानत वारंट गिरफ्तारी से मुतालिक दरख्वास्त खारिज कर दी और 31 मार्च को परवेज़ मुशर्रफ की अदालत तलबी के अहकाम भी बरकरार रखे। दौरान समाअत जनाब मुशर्रफ के वकील अनवर मंसूर और सरबराह बेंच जनाब जस्टिस फैसल अरब के दरमियान तल्ख कलामी हुई, कुछ तुर्क जुमलों का तबादला हुआ। नौबत यहाँ तक पहुँची कि जस्टिस फैसल अरब ने कहा कि अगर आप मुतमईन नहीं तो मैं समाअत नहीं करता। इस पर अनवर मंसूर ने कहा कि जिस तरह अदालत चलाई जा रही है, हम उससे मुतमईन नहीं हैं। इस नाजुक मरहले पर जस्टिस फैसल अरब कुछ देर के लिए कोर्ट से चले गए और यूँ लगा जैसे वो बाइकआउट कर रहे हैं या बैंक से अलग हो रहे हैं। इस बारे में खबरें भी चली, लेकिन कुछ देर बाद ये अंदाज़ा हो गया कि ऐसा नहीं है, बल्कि वो बेंच में मौजूद रहेंगे और मुकदमे की समाअत भी करेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं जनाब रशीद रिजवी साहब, साबिक जस्टिस, मुमताज़ वकील रहनुमा जनाब अतहर अमीनुल्लाह साहब, और मेरे साथ मौजूद रहेंगे जनाब बलोच साहब, तैयब बलोच साहब, हमारे नुमाइंदे, जो बताएंगे कि आज कोर्ट में क्या हुआ। फिर मैं बात करूंगा अपने मौजूद एक्सपर्ट से। जीते बलोच साहब, बताइएगा कि आज क्या सूरत रही? जी, जिस तरीके से हमने देखा और मीडिया में भी आया कि आज जो है ये केस जो है वो काफ़ी अरसे से चल रहा है, तकरीबन 3 माह से ज़्यादा इस केस की जो है समातें हो चुकी हैं। लेकिन हर समात के मौके पर हमने अक्सर ये देखने में आता है कि जो परवेज़ मुशर्रफ की वकला की जो टीम है उसमें और जो है वो या तो इस्तिगासा में या फिर जजेस के दरमियान जो है वो मुतअद्दिद मरतबा जो तलख जुमलों के तबादले भी हुए। लेकिन आज जब ये इस केस की समात हो रही थी, और समात इस वजह से हो रही थी कि जब परवेज़ मुशर्रफ के वकला की जानिब से जो है वो 14 मार्च का जो फैसला था, जिसमें जो है परवेज़ मुशर्रफ की के नाकाबिल ज़मानत वारंट जारी किए गए थे और अदालत ने उनको जो तलब किया है कि 31 मार्च को जो हर सूरत अदालत में पेश हूं, तो इस पर जो है वो परवेज़ मुशर्रफ के वकला ने एक दरखास्त दायर की थी और जिसमें कहा था कि ये फैसला जो है अदालत का वो दुरुस्त नहीं है और अदालत जो है अपने इस फैसले की तस्हीह करे। तो इससे मुतल्लिक जब दलाइल दिए जा रहे थे और अनवर मंसूर जो है उन्होंने अदालत को वाज़ेह तौर पर कहा कि अदालत ने जो अपना फैसला लिखा है, उस फैसले में अदालत ने जो है ये जानकर लिखा है कि परवेज़ मुशर्रफ जो है वो इरादतन अदालत में नहीं आना चाहते उनका। लेकिन हरगिज़ इस तरह तरीके से बात नहीं थी, क्योंकि उनका ये कहना था कि जो परवेज़ मुशर्रफ को धमकियां मिली और उन्होंने कहा जो मैंने अदालत के अंदर मौक़िफ़ इख्तियार किया, तो वो ये था कि परवेज़ मुशर्रफ जो है वो जान के खतरे के पेश नज़र और सिक्योरिटी की अलर्ट के पेश नज़र जो है वो अदालत में नहीं आ सकते। जी, जब अनवर मंसूर अपने दलाइल मुकम्मल कर चुके थे, तो उसके बाद इस्तिगासा जो है वो अकरम शेख वो रोस्ट्रम पर आए, तो उन्होंने अदालत से कहा कि मैं इस हवाले से जो है अदालत की मुआवनत करना चाहता हूं। तो अदालत ने जो है उनको कहा कि ठीक है, आप जो है हमारी मुआवनत करें। और अकरम शेख जो है जब अदालत की मुआवनत करने लगे, तो इसी दौरान जो परवेज़ मुशर्रफ की वकला टीम थी, तो उन्होंने आपस में चेह में गोयां शुरू कर दी और जिससे जो है एक शोर सा पैदा हुआ। तो इस पर जो है अकरम शेख की जो तवज्जो थी वो डिस्टर्ब हुई और उन्होंने जस्टिस फैसल अरब को मुखातिब करते हुए कहा कि जो ये जो शोर आ रहा है तो इसको
بند کرایا جائے. تو جب جسٹس فیصل عرب نے جو ہے وہ پرویز مشرف کے وکلا کو مخاطب کیا تو اسی اسنا میں جو ہے وہ انور منصور صاحب جو ہے وہ کھڑے ہو گئے اور انہوں نے روسٹم پر آ کے کہا کہ اکرم شیخ جو ہے وہ دلائل نہیں دے سکتے کیونکہ عدالت جو ہے وہ کل ہی اکرم شیخ کے تقرر سے متعلق جو فیصلہ ہے وہ محفوظ کر چکی ہے. جب تک عدالت وہ اپنا فیصلہ نہیں سنائے گی اس وقت تک اکرم شیخ جو ہے وہ دلائل نہیں دیں گے. اس پر جسٹس فیصل عرب نے کہا کہ ابھی جو ہے کیس ابتدائی مراحل میں ابھی ٹرائل کا مرحلہ نہیں آیا تو اسی وجہ سے جو ہے وہ اکرم شیخ جو ہے دلائل دے سکتے اور ہم نے ان کو اجازت دی ہے تو ان کو دلائل دینے دیے جائیں. اس پر جو ہے انور منصور نے کہا کہ ہم اگر عدالت اس طریقے سے ہی چلے گی تو ہم عدالت سے جو ہے وہ مطمئن نہیں اور ہمیں نظر نہیں آتا کہ عدالت ہمارے ساتھ انصاف کر پائے گی. تو اس پر جسٹس فیصل عرب نے کہا کہ ہم نے چونکہ عدالت کہ ہم نے ہی فیصلہ کیا اور ہم نے جو اکرم شیخ کو بولنے کی اجازت دی ہے تو اگر آپ ہم سے ہی مطمئن نہیں تو پھر جو ہے اس ملک میں جج اور بھی بہت ہیں تو وہ کوئی اور جج جو ہے وہ سماعت کر لے گا تو بہتر یہی ہے کہ میں خود کو جو ہے اس بینچ سے الگ کرتا ہوں. اسی اسنا میں جو ہے وہ جسٹس فیصل عرب جو ہے وہ کھڑے ہو گئے اور اپنے چیمبر کی طرف چلے گئے اور جس سے مجموعی طور پر یہی تاثر ملا کہ جسٹس فیصل عرب جو ہے وہ اس بینچ سے الگ. یہ بلوچ بہت مہربانی. من اللہ صاحب میں آپ سے پوچھوں گا کہ یہ کیا ہوا ہے اور جب ایک جج بینچ چھوڑ کے اس طرح چلا جائے تو کیا سمجھیں گے عام لوگ اس کو؟ نہیں چغتائی صاحب، پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ انہوں نے ایک اپلیکیشن دی تھی پرویز مشرف کے وکلا نے کہ ان کو فیصل عرب صاحب پہ اعتبار نہیں ہے، اعتماد نہیں ہے، جس کی باقاعدہ ہیئرنگ ہوئی اور وہ اپلیکیشن ڈسمس ہو گئی. تو میں نہیں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے آج اپنے آپ کو بینچ سے الگ کیا تھا. یقیناً کوئی ایسی صورتحال پیدا ہوئی ہوگی کہ وہ اٹھ کے چلے گئے ہوں گے جس سے تاثر شاید یہ ملا کہ وہ شاید اس کو چھوڑ رہے ہیں. لیکن چغتائی صاحب ادھر افسوس کی بات یہ ہے کہ 65 سالوں میں اس ملک میں افراد زیادہ اہم رہے ہیں بنسبت اداروں کے. آج اداروں کی تذلیل ہو رہی ہے اور افراد کی وجہ سے ہو رہی ہے اور میں نہیں سمجھتا ہوں کہ افراد اہم ہیں اس ملک کی. اگر آج ہم جس حالت میں ہیں یہ حالت اس لیے ہے کہ ہم نے کبھی بھی بحیثیت ایک قوم یا بحیثیت ایک ریاست اداروں کو مضبوط کرنے کی کوشش کی ہے. ہم آج یہ جب سے یہ چل رہا ہے یہ کاروائی تو ایک فرد ہی ہے اور افراد ہی ہیں جن کے لیے تاخیری حربے استعمال ہو رہے ہیں جس سے خواہ وہ فوج کا ادارہ ہو یا وہ عدلیہ کا ادارہ ہو انہی کو نقصان پہنچ رہا ہے اور صرف کچھ افراد کو بچانے کے لیے میں سمجھتا ہوں یہ غیر مناسب ہے اور ہمیں اس میں سے نکل کے اور ان اداروں کو مضبوط کرنا چاہیے. رائٹ. جسٹس رضوی صاحب 2 مہینے ہو گئے ہیں اور 23 دن ہو گئے ہیں جب جنرل مشرف صاحب اسپتال میں ہیں اور کہتے ہیں کہ 25 کروڑ روپے کا خرچہ بھی ہو گیا ہے وغیرہ وغیرہ. آپ یہ کیس کس طرف جاتا ہوا دیکھ رہے ہیں؟ اس کی میرٹ کیا ہے؟ اب دیکھیں ایک چیز کی میں وضاحت کرتا چلوں کہ ہمارے ملک کی تاریخ جو ہے وہ سیاسی کیسز سے بھرمار ہے. آپ نے دیکھا ہوگا سینئر جرنلسٹ ہیں آپ، اگرتلا سازش کیس، پھر حیدرآباد کا جو ٹریبونل تھا فیض صاحب والا پارٹی کے سلسلے میں. ہیلو ہاں فیض صاحب والا پنڈی سازش کیس، اگرتلا سازش کیس، پھر حیدرآباد ٹریبونل، یہ سب یہ سارے کیسز ہوئے ہیں. لیکن جو میں گزشتہ 3 مہینوں سے دیکھ رہا ہوں کہ ان کیسوں میں اور اس کیس میں یہ فرق ہے کہ وہاں پہ بھی وکلا، ڈیفنس وکلا بڑے ہاسٹائل ہوتے تھے لیکن وہ ایک تہذیب کے دائرے میں رہتے تھے. وہ ایک جو پرسکرائب ڈسپلن ہے لائرز کا اس کے مینٹین کرتے تھے. لیکن اب تو آپ کو معلوم ہے ایک وکیل صاحب تو ایک دن روسٹم پر آ کے انہوں نے برا بھلا کہا جس پر کنٹیم نوٹس بھی ان کو ایشو ہوا. یہ جو اکھاڑا بن گیا ہے 3 مہینے سے یہ بڑا تکلیف دہ بات ہے. اور جب ہم کہتے ہیں کہ ہم رول آف وکلا، رول آف لا میں بلیو کرتے ہیں، اگر انہیں اسپیشل کورٹ پہ اعتراض کرنا ہے تو اس کا بھی ایک پروسیجر ہے، اس کا بھی ایک انداز ہوتا ہے. لیکن یہ بڑا عجیب ہو رہی ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ اسپیشل کورٹ نے ضرورت سے زیادہ لچک کا مظاہرہ کیا ہے، ضرورت سے زیادہ ان کو کنسیشن دیا ہے. ورنہ تو ابھی تک تو چارج فریم ہو کے 2-3 گواہ بھی گزر جانے چاہیے تھے.
ये तो बहुत ही ठीक। काबिल सताइश कह लें कि इतना अकोमोडेट किया है। अच्छा अब्दुल्ला साहब बताइएगा, स्पेशल कोर्ट ने वो मुझे ब्रेक भी लेना है कि क्या अदालत तहम्मुल से काम ले रही है, बर्दाश्त से काम ले रही है, या अदालत पे कोई दबाव है? नहीं, मैं समझता हूँ बर्दाश्त से काम ले रही है। अगर कोई दबाव, तो इन्होंने बड़ी कोशिश की है। बार बार आप देखते हैं बयानात आते हैं डिफेंस की तरफ से, जी हमने 8 जर्नल और हैं। ये असल में इस किस्म के बयानात अदालत को दबाव में लेने के हैं। लेकिन जितना मैं इन जजों के बैकग्राउंड से वाकिफ हूँ, ये इस किस्म के दबाव में तो नहीं आएंगे। ठीक है। अच्छा साहब, आप क्या कहेंगे? देखिए जी, ये हमारे मुल्क का अलमिया है कि जो जुल्फ़िकार अली भुट्टो शहीद के साथ हुआ वो भी सबके सामने है। उसके बाद जो कुछ आपके वज़राए आज़म हैं, ख्वाह गिलानी साहब अच्छे थे या बुरे थे, लेकिन जिस तरह उनके साथ किया गया, तो अब परवेज़ मुशर्रफ साहब जो हैं, मैं तो इस नतीजे पे पहुंचा हूं कि ये ट्रायल जो है, ये ट्रायल जनरल परवेज़ मुशर्रफ का नहीं है। ये ट्रायल इस मुल्क में ये चीज साबित करने का है कि आया इस मुल्क में कानून की बालादस्ती और रूल ऑफ लॉ है या नहीं है। लेकिन अभी तक मैं ये समझता हूं, जमीनी हकायक इस तरह है कि मैं ये नहीं कह सकता हूं कि इस मुल्क में रूल ऑफ लॉ है, क्योंकि एक आम मुल्जिम के लिए कानून मुख्तलिफ है और एक मजबूत शख्स के लिए मुख्तलिफ है। लेकिन मैं फिर ये चीज कहूंगा कि इदारों को मुलव्विस नहीं होना चाहिए और ये दिखाई भी नहीं देना चाहिए कि इदारे ऐसे मामलात में मुलव्विस हैं, क्योंकि इस वक्त मैं समझता हूं कि सबसे ज्यादा नुकसान अदलिया की साख को हो रहा है, जो कि इस मुझे एक ब्रेक लेना पड़ेगा। में नहीं है। मैं ब्रेक के बाद आपकी तरफ वापस आऊंगा और हम मजीद बात करेंगे। वेलकम बैक। हम बात कर रहे हैं जनरल मुशर्रफ के मुकदमे के बारे में। मुनासिब नहीं होगा कि उनके वकील को हम शामिल ना करें इस गुफ्तगू में। मेरे साथ मौजूद हैं बैरिस्टर सैफ साहब, उनके वकील, और मैं उनसे पूछूंगा बैरिस्टर साहब, अब जो आज बदमज़गी हुई है उसका नतीजा क्या निकलेगा, और क्या आप समझते हैं कि मुकदमा चलता रहेगा? 31 तारीख को बिलाखिर जनरल साहब को अदालत में आना होगा। देखें, जहां तक आज की बदमज़गी का ताल्लुक है, वाकई एक तो वो उसको बदमज़गी कहना चाहिए, बदमज़गी वाली ही हालत वो यहाँ पे आज हुई। मसला ये है कि इससे एक चीज तो वाज़ेह हो गई है कि जो हमारा शुरू दिन से मौक़िफ़ था कि ये अदालत जो है ये मुतासब है, ये बददियानत है, वो हमारा आज मैं समझता हूँ कि अदालत में जज साहब के रवैये ने उसको साबित कर दिया। तो उसकी वजह यह है कि अदालत में वो एक छोटी सी बात पर गैर जरूरी तौर पर गुस्से होते हैं, उसके बाद वो अदालत से उठते हैं और ये कहते हुए उठते हैं कि मैं ये मुकदमा नहीं सुनता। मैं ये नहीं, जो उनके अल्फाज थे वो थे कि पाकिस्तान में देयर इज नो डर्थ ऑफ लॉयर्स, और कोई कमी नहीं है, और लॉयर और जजेस जो हैं वो आ जाएंगे। अब बात यह है कि उसके बाद उठते हैं, 2 घंटे बाद फैसला आता है जिसमें कहते हैं कि हम तो सिर्फ आज के लिए समाअत बर्खास्त की थी। यानी ना सिर्फ तासुब का इजहार किया, बल्कि मैं इसको कहूंगा कि अपने फैसले में झूठ बोला कि मीडिया, पूरा पाकिस्तान का मीडिया चीख कर ये कह रहा है कि ये वहां से वॉकआउट कर गए थे, ये निकल गए थे, और प्रैक्टिकली कोर्ट जो है वो रिक्यूज हो गई थी। उसके बाद बेंच टूट जाता है जब ऐसा कोई भी वाकया होता है, लेकिन बाद में जो फैसला जो आता है, जो रिटन स्टेटमेंट है, वो टोटली कोई और बात जाहिर कर रही है। तो हमारा एक तो ये नुक्ता क्लियर हो गया कि हमारे साथ एक सियासी ड्रामा खेला जा रहा है, अदालत को इस्तेमाल किया जा रहा है, और जो लोग उसके पीछे हैं, आप समझते हैं कि उनको भेजा गया है वापस? मैं समझता हूं कि जिस वक्त ये बाहर गए हैं, बिल्कुल इसी तरह के हालात हैं जिस वक्त ये बाहर गए हैं अपने रिटायरिंग रूम में, वहां इन पर प्रेशर डाला गया है। और मैं तो इस बारे में भी खासे वसूख से कह सकता हूं कि हुकूमत के लोगों ने प्रेशर डाला है, और हुकूमत के अलावा इनके 2 हैं, क्या नाम है, सरपरस्त हैं, एक का नाम इफ्तिखार चौधरी है और एक का नाम जस्टिस रमदे है। ये 2 लोग हैं जो इस केस के पीछे इंस्ट्रूमेंटल हैं, इसकी तमाम डोरियां उधर से हिलाई जा रही हैं, और वो यकीनन उनके कहने पर उन्होंने इस तरह का एक मज़ाक़-ए-खेज़ सा ऑर्डर जारी किया, जिसको मज़ाक़-ए-खेज़ कहना चाहिए बल्कि जुडिशियल मिसकंडक्ट है। और हम सीरियसली इस बात को कंसिडर कर रहे हैं कि हम सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल में इसके खिलाफ जाएं, रेफरेंस लेके जाएं, और हिम्मत है तो इसको ये कन्फ्रंट करें इनको कि ये इन्होंने आज जो हरकत की, ये पाकिस्तान की तारीख में शायद ऐसा न कभी हुआ है और ना शायद कभी होगा। अतर साहब, ये गुफ्तगू आपने सुनी बैरिस्टर सैफ की। अब यहाँ पर
وہ بدمزگی خطرناک شکل اختیار کر رہی ہے جس کے بارے میں آپ کہتے ہیں کہ اداروں کا تحفظ ہونا چاہیے. یہ گفتگو کہاں لے جا رہی ہے؟ دیکھیے جی، میں یہ سمجھتا ہوں کہ نہ پرویز مشرف اہم ہے نہ کوئی جج اہم ہے. یہ ملک اہم ہے، اس کے ادارے اہم ہیں. یہ تاثر ملنا کہ پرویز مشرف اسپتال سے اس لیے نہیں آتے کہ کوئی ادارہ ان کے پیچھے کھڑا ہے، اس ادارے کی بڑی قربانیاں ہیں، میں نہیں سمجھتا ہوں کہ کوئی ایسی چیز ہے. لیکن ان کے نہ آنے کی وجہ سے تذلیل اس وقت عدلیہ کی ہو رہی ہے. تو نقصان جو ہے وہ افراد کو بچانے کی خاطر دو اداروں کا ہو رہا ہے اور اس ملک کا ہو رہا ہے. ہمیں تھوڑا سا اپنی تاریخ سے سیکھنا چاہیے کہ اس ملک میں افراد کی خاطر اداروں کو تباہ کیا گیا ہے. یقیناً پرویز مشرف صاحب کو انصاف ملنا چاہیے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ اس کی خاطر اداروں کو ان کی تذلیل کریں، اداروں کو آپ نقصان پہنچائے. اس سے اور کسی کا نہیں، صرف پاکستان کے ہی نقصان. بیشتر شیف صاحب 31 کو کیا ہوگا؟ دیکھیں جناب، 31 کو اس کیس کی تاریخ ہے. مشرف صاحب کو پیش کرنے کا حکم دیا گیا ہے. اس حوالے سے جو کچھ بھی کیا جائے گا وہ آئینی، قانونی اور عدالتی تقاضوں کو مد نظر رکھتے ہوئے کیا جائے گا. ہماری طرف سے جو بھی لائحہ عمل ہوگا وہ قانون کے دائرے میں ہوگا. لیکن ایک چیز ناصر صاحب میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ یہ جو اطہر من اللہ صاحب نے بات کی مشرف صاحب کو بچانے کی بات، میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بالکل بے بنیاد سا مفروضے پہ مبنی بات ہے. مشرف صاحب نے کب ان عدالتوں سے فرار حاصل کیا ہے؟ مشرف صاحب تو پاکستان آنے کے بعد میجسٹریٹوں تک کی عدالتوں میں پیش ہوئے ہیں، اس عدالت میں بھی پیش ہوئے ہیں. ہم نے یہ دیکھیں نا بیشتر شیف صاحب کہ وہ 2 مہینے 23 دن تک ابھی تک اسپتال میں ہی ہیں. اب دیکھیں جی، اس کا یہ مطلب تو نہ ہوا کہ اگر وہ اسپتال میں ہے تو وہ کوئی عدالت سے فرار حاصل کر کے وہاں بیٹھے ہوئے ہیں. وہی اسپتال میں کوئی بندہ اگر ہے، یہ تو ایک مفروضہ ہے نا، ایک قیاس آرائی ہو سکتی ہے کہ وہ جو ہے وہ عدالت کو ایوائڈ کر رہے ہیں، لیکن اسی اسپتال سے وہ چل کر عدالت میں آئے بھی ہیں، عدالت میں پیش ہوئے ہیں. یہ تو میرے خیال میں ایک ان کے جو مخالفین ہیں وہ صرف ایک مڈ سلنگنگ سی ہے کہ جی وہ اس وجہ سے غائب ہوئے ہوئے، حالانکہ وہ عدالتوں میں پیش ہوتے رہے ہیں. اچھا 31 کے بارے میں ابھی کوئی فیصلہ نہیں کیا آپ نے؟ دیکھیں وہ وقت آنے پہ کریں گے. آج تو جج صاحب کا جو رویہ تھا، اس کے بعد کیا ہم یہ توقع کر سکتے ہیں کہ یہ عدالت ہمارے ساتھ انصاف کرے گی اور یہ ٹرانسپیرنٹ طریقے سے فیئر اینڈ فری ٹرائل کا جو اصول ہے اس پر یہ مقدمہ چلائے گی؟ میں تو سمجھتا ہوں کہ یہ عدالت خود اس طرح کی حرکات کر کے آئینی جو تحفظات ہیں کسی ملزم کو ان کی وائلیشن کی مرتکب تو یہ عدالت خود ہو رہی ہے. بہت شکریہ آپ کا بیشتر شیف صاحب. جی صاحب آپ نے گفتگو سنی جناب اطہر من اللہ صاحب کی بھی اور بیشتر شیف کی بھی، اور بیشتر شیف کا آپ نے دلیل بھی سنی. کیا کہیں گے؟ دیکھیں میں نے جیسے شروع میں عرض کیا تھا ناصر صاحب کی جو کنڈکٹ ہے ڈیفنس کونسل کا وہ صرف ڈیلینگ ٹیکٹکس ہے، اور اس سے پہلے بھی ججز پہ اعتراضات ہوئے ہیں کہ ان کے باعث پہ، ان کے جانبداری پہ، لیکن وہ ہمیشہ تہذیب اور ایک جو پرسکرائبڈ پروسیجر ہوتا ہے لا کا، لائرز کا، اس کے تحت اٹھائے جاتے ہیں. یہاں پہ جو ایک اکھاڑا بنا ہوا ہے کہ جی کبھی پروسیکیوٹر، اب وہ یہ چاہتے ہیں ڈیفنس والے کہ پروسیکیوٹر ان کی مرضی کے ہوں، ججز ان کی مرضی کے ہوں، اور آخر میں فیصلہ بھی انہی کی مرضی کا لکھا جائے. یہ تو دنیا میں کہیں کرمنل ٹرائل میں نہیں ہوتا ہے. میں نے تو فرسٹ ٹائم دیکھا کہ پروسیکیوٹر پہ بھی وہ اعتراض کر رہے ہیں کہ یہ باعث ہے. سر یہ عدالتیں تھیں جنہوں نے بھٹو کو لٹکا دیا تھا. صرف وہ ڈیلینگ ٹیکٹکس کرتے ہیں. جس صاحب یہ عدالتیں تھیں، ہیلو، یہی عدالتیں تھیں جنہوں نے بھٹو صاحب کو لٹکا دیا تھا. جی آپ صحیح کہتے ہیں بالکل، لیکن وہاں پہ بھی کبھی کوئی وکیل جو تھا ڈیفنس کونسل کا اس طریقے سے اس نے عدالت کو کہا ہے، ایلیگیشنز لیے گئے انوار الحق پہ کہ آپ باعث ہیں، لیکن ہر ایک کو تہذیب کے دائرے میں رکھا گیا ہے اور پورا انہوں نے بھی موقع دیا ان کو سننے کا. لیکن یہاں پہ تو ایک اکھاڑا والا بنا ہوا ہے، کوئی سیریس ہی کسی پوائنٹ پہ سیریس نہیں ہے. ایسا لگتا ہے ڈے 1 سے ان کی کوشش یہ ہے کہ کیس نہ چلے، ڈیلے ہو اور کہیں سے کوئی غیبی امداد آئے اور ان کو بچا کے لے جائے. وہ سارا ٹیکٹکس ہے، ڈیلے کرو. کوئی غیبی امداد کا امکان ہے؟ آپ جج بنا لیں، کوئی بھی پروسیکیوٹر بنا لیں، یہ اعتراض ان کا جاری رہے گا. اطہر صاحب کوئی غیبی امداد کا انتظار ہے ان کو؟ جی جس صاحب کہہ رہے ہیں کوئی امکان ہے اس کا؟ نہیں، میں نے تو آپ کو بتایا جی کہ سب سے جو نقصان دہ تاثر اس وقت یہ ہے
کہ جس ادارے نے بڑی قربانیاں دی ہیں جو ہماری قومی فوج ہے، اگر یہ تاثر ہوگا کہ وہ پرویز مشرف کے پیچھے کھڑی ہے تو اس کا نقصان پاکستان کو ہوگا اور اس ادارے کو ہوگا. اور میں سمجھتا ہوں کہ پرویز مشرف صاحب کو خود جو ہمیشہ پہلے کہتے تھے کہ پاکستان سب سے پہلے آتا ہے، اس پاکستان کی خاطر وہ آئیں، 31 کو پیش ہوں اور ان اداروں کو نقصان نہ پہنچائیں، پاکستان کو نہ نقصان پہنچائے. 70 سال ان کی عمر ہو گئی ہے اور انہوں نے کتنا زندہ رہنا ہے. اب کم از کم پاکستان کی خاطر ان اداروں کو خراب نہ ہونے دیں. سر ایک بریک لوں گا، بریک کے بعد میں واپس آؤں گا اور آپ کا بہت شکریہ جسٹس رضوی صاحب ہمارے ساتھ دینے کا. میں بریک کے بعد بات کروں گا سزائے موت کے بارے میں. ویلکم بیک جی. ہم بات کر رہے تھے کچھ عدالتی مسائل کے بارے میں اور ایک اور مسئلہ بھی ہے عدالت کا کہ عدالتیں سزائے موت دیتی ہیں اور ان پر عمل نہیں ہوتا. اس بارے میں بعد میں بات کروں گا. پہلے آپ کو ایک اطلاع دوں کہ بھارت میں پولیو تھا. بھارت میں پولیو کے خلاف ایک کمپین شروع کی گئی اور آج کی اطلاع یہ ہے عالمی ادارہ صحت کی کہ بھارت کو پولیو سے پاک علاقہ قرار دے دیا گیا ہے. لیکن پاکستان کی سرزمین وہ ہے جو کچھ دنوں پہلے تک پولیو سے مکمل طور پر آزاد تھی، لیکن اب یہاں جگہ جگہ پولیو کے واقعات ہو رہے ہیں اور ان کی تعداد میں اضافہ ہو رہا ہے. اور پولیو ٹیمز پر جو پولیو کے قطرے پلاتی ہیں یا ویکسینیشن کرتی ہیں ان پر جگہ جگہ حملے بھی ہو رہے ہیں اور جو کچھ بھی ہو رہا ہے وہ آپ کے سامنے ہے، جس کی وجہ سے پاکستان میں یہ مرض پھیل رہا ہے. سزائے موت کی ایک بارے میں اطلاع ہے کہ انسانی حقوق کی جو عالمی تنظیم ہے ایمنسٹی انٹرنیشنل، اس کا کہنا یہ ہے کہ پاکستان میں سزائے موت پر عمل درآمد نہیں کیا جا رہا، جبکہ دنیا میں 2013 میں سزائے موت کی شرح میں 15% اضافہ ہوا ہے. دنیا سزائے موت دینے کی طرف جا رہی ہے اور وہ اب سمجھتی ہے کہ جرائم کا قلاقمہ اسی طرح ہوگا. یہ ایک بڑا ڈیبیٹیبل پوائنٹ ہے کہ سزائے موت ہونی چاہیے یا نہیں ہونی چاہیے، لیکن پاکستانی عدالتوں نے جو فیصلے دیے ان پر عمل نہیں ہو رہا. اور یہ کہتے ہیں کہ اس دوران پاکستان میں 2013 میں اور اس سے پہلے تک پاکستان میں ایک بھی شخص کو سزائے موت نہیں دی گئی. اور ساتھ ہی ساتھ یہ بھی ہے کہ دنیا کے 22 ملکوں میں 778 افراد کو پھانسی دی گئی اور سزائے موت پانے والوں میں اضافے کی وجہ جو ہے وہ ایران اور عراق کے معاملات بھی ہیں، جہاں پر 538 افراد کو موت کے گھاٹ اتارا گیا. ہم اپنی طرف واپس آئیں گے پاکستان کی طرف، جہاں یہ کہا جاتا ہے کہ کسی وجہ سے یورپی یونین کہہ لیں، آپ یو کے کا دباؤ کہہ لیں، آپ کسی کا دباؤ کہہ لیں، ہمارے صدور نے سزائے موت عمل درآمد نہیں ہونے دیا اور نہ ہی وہ اس طرف واپس گئے. آج کی صورتحال بھی یہی ہے. آج بھی کل ہمارے ایک منسٹر نے کہا کہ پرائم منسٹر اور پریزیڈنٹ کی اتفاق رائے کے باعث سزائے موت پر عمل نہیں ہو رہا. میں جاؤں گا جناب اطہر محمد اللہ کی طرف اور ان سے پوچھوں گا کہ اگر عدالتیں سزائے موت دیتی ہیں تو ان پر عمل درآمد اور نہیں ہوتا تو اس کا اثر کیا ہوگا قانون پر اور عدلیہ پر؟ دیکھیے جی چغتائی صاحب، بات یہ ہے کہ میرا اپنا خیال تو یہ ہے کہ سزاؤں سے کبھی معاشروں میں جرم ختم نہیں ہوتے. اگر سزائے موت کی وجہ سے جرائم ختم ہو تو پھر تو جتنے مہذب معاشرے ہیں ان میں سے کسی میں بھی آج جو ترقی کر رہے ہیں، جہاں پہ شرح کرائم سب سے کم ہے، جہاں پہ پولیو بھی نہیں ہے، وہاں پہ تو کسی بھی معاشرے میں سزائے موت نہیں ہے. اس میں بدقسمتی سے اور اگر میں اپنے آپ کو دیکھتا ہوں جی تو ہمارے معاشرے کی جو منافقت ہے وہ منافقت ہمیں کھائی جا رہی ہے. جو پولیو ورکروں کو مارنے والے ہیں، ہم جا کے ان کے پیروں میں جا کے گر کے ان کو گڑا کے معافیا مانگ رہے ہیں، ان کو ہم باعزت طور پہ معافیا دے رہے ہیں. اور ہم پھر بات کرتے ہیں کہ جی اگر آپ اسلام کی بات کرتے ہیں تو اسلام میں تو سب سے بڑی سزا جو ہے وہ تو ایک دہشت گرد کی ہے جو کہ لوگوں کو مارتا ہے. لیکن ہمارے معاشرے میں آج ہم کسی اور طرف چل پڑے ہیں. ہمارے معاشرے کی سب سے بڑا ناسور جو ہے وہ ہماری بددیانتی ہے اور ہماری منافقت ہے. جس دن ہم سے یہ منافقت ختم ہو گئی تو یہ سزاؤں سے کبھی بھی کچھ نہیں ہوگا. سزائیں بہت ساری سزائیں موت دیتے رہے
हम वजीर आजम को भी सजाए मौत दे के सूली पे चढ़ा गए, लेकिन उससे हुआ क्या? देखें, निजाम जो है माशरे के इकदार से बेहतर होते हैं। हमारे अपने इकदार ऐसे बन गए हैं कि हम अपना गंद घर अपना साफ करके अपना गंद जो है वो हमसाये के घर के सामने फेंकते हैं। हमने अपने बिल्कुल, आप मैं को आपसे दुरुस्त एग्री करता हूं करना है, साहब। सजाओं मेरा से सवाल कुछ ये नहीं है, बुनियादी सवाल, कि जब कानून में और आइन में एक गुंजाइश रखी गई है तो हम क्या उसी तरह उसको भी एक तरफ डाल दें जिस तरह और मसाइल को हमने डाला हुआ है? देखिए जी, पहली बात तो यह है कि मैं अगर मुझसे सच्ची बात पूछें, यहां पे निजाम ही दुरुस्त नहीं है। ठीक, यहां पे अब मैं अदालतों में रोजाना पेश होता हूं। आपकी अदालतों में लोग बड़ी बड़ी दाढ़ियां रख के कुरान पे ओथ लेके और झूठी गवाहियां देते हैं। मैंने आज तक इस माशरे में किसी को सच्ची गवाही देते हुए नहीं देखा। तो ये कौन सा, यानी अब आप मौत की सजा दे दें, उससे कोई निजाम तो ठीक नहीं होगा, न कोई फर्क पड़ेगा, बल्कि ये शक व शुबा होगा कि जिसको आपने मौत की सजा दी है, ये दी भी दुरुस्त है कि नहीं दी है। मैं समझता हूं कि हमने अपने पूरे निजाम को, और जो पहले हम बात कर रहे थे कि यहां पे सबसे अहम चीज इदारों को मजबूत करना है, न कि अफराद यहां पे। अच्छा अतर साहब, मेरा एक छोटा सवाल, हमने अपने छोटा सवाल मेरा आपसे ये होगा कि बिल्कुल आपकी जो बात है वो दिल को लगती है, मैं भी इस बात पे यकीन रखता हूँ कि ये सजाएं जो हैं मसाइल का हल नहीं है, लेकिन क्या जो सजाए मौत पर अमल दरामद नहीं हो रहा, ये हुकूमत नहीं कर रही, वो आपके फलसफे के तहत नहीं कर रही या कोई और मसला है? देखिए जी, मुझे तो ये आपने शुरू में कहा, मुझे ये समझ नहीं आ रही कि बाहर से हमारे ऊपर प्रेशर है कि आप सजाए मौत दें। तो बाहर से जो अगर प्रेशर डाल रहे हैं, वो अपने तो किसी भी माशरे में सजाए मौत उन्होंने जो है गैर इनह्यूमन करार दी हुई है। तो सजाओं का मैं समझता हूं, वो कहते हैं सजाए मौत ना दें, खुद वो कहते हैं सजाए मौत ना दें। नहीं, देखें, सजाए मौत का मैं समझता हूं कि हम अपने कॉन्टेक्स्ट में अगर देखें, ठीक है, तो सजाए मौत जो है उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा और न इस मुल्क से ये मुनाफिकत खत्म हो जाएगी। लेकिन कुछ लोग हैं जो कि उसका सर चढ़ जाएंगे। आपने अपनी तारीख में देखा है कि सजाए मौत गलत लोगों को भी देते रहे हैं। तो मैं ये नहीं समझता हूं, हमें अपना निजाम दुरुस्त करना है, अपने गरेबानों में देख के बिल्कुल अपने आप को ठीक करना पड़ेगा। हमने अपने आप को बहुत बर्बाद कर लिया, बहुत खराब कर लिया। बहुत शुक्रिया आपका असदुल्लाह साहब। वक्त खत्म। मैंने पहले सवाल किया था लोगों से कि क्या पीपल्स पार्टी और MKM मुफाहमत से एक मुत्तफ़िक़ा बलदाती निज़ाम तय पा जाएगा। 63% ने कहा है नहीं और 37% ने कहा है हाँ। आज दरअसल हम यही बात करना चाह रहे थे, लेकिन अब क्या कहा जाए कि एक ग्रुप ने, एक पार्टी ने इस मौजू पर बात करने से गुरेज किया, तो दूसरी पार्टी को भी हमने कहा सॉरी जी, कल वो बात करेंगे। और इस दौरान कल हमने जो गुफ्तगू की थी उसमें कहा गया था कि पीपल्स पार्टी और MKM एक बार फिर सिंध में मिलना चाह रहे हैं और कायम मिलिशिया की मुलाकात गवर्नर से हुई है, गवर्नर की मुलाकात रहमान मलिक से हुई है और ये बातें चल रही हैं। आज ट्विटर पे जो पैगाम आया जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का, वो ये आया कि मुत्तहदा कौमी मूवमेंट सिंध हुकूमत में शामिल होना चाहती है, लेकिन पहले उसको MKM को माशाल्लाह की हिमायत और सिंध तोड़ने की बातों से पीछे हटना होगा। और साथ ही साथ ऐसा उन्होंने कहा बिलावल भुट्टो ने कि अगर ऐसा ना हुआ तो मिलकर काम करना नामुमकिन हो जाएगा। ये वही बात है जो खुर्शीद शाह साहब ने भी परसों कही थी, उससे पहले कही थी कि फ़ौज की हिमायत से हाथ खींचा जाए। उस बयान पर गौर किया जाए दोबारा कि जो दिया गया था माशाल्लाह लगाने का, फ़ौज हुक्मरानी का, गालिबन कुछ स्वीपिंग रिमार्क्स थे जिनको संजीदा लिया जा रहा है। और हम यही पूछना चाहते थे लोगों से कि क्या इसका मतलब लिया जाए। हालात कुछ भी हों, हालात जो भी हों, उनका तकाजा ये है, जैसे कि अतर साहब ने कहा कि हम एक कौम की हैसियत से सोचें, एक मिलत की हैसियत से सोचें। हम सोचें कि हम मुनाफिकतें कहाँ कर रहे हैं। हम ये सोचें कि हम, अतर साहब ने कहा कि हम दो चेहरे लेकर कहाँ जा रहे हैं और हम किस तरह लोगों को ख़राब कर रहे हैं, किस तरह इदारों को तबाह कर रहे हैं। अफराद की खातिर इदारों को तबाह ना किया जाए, ये आज का मैसेज है जो अतर साहब ने दिया और ये आपके लिए भी है। कल तक के लिए इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।